बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं सलमान आबिद। आज हम गुफ्तगू करेंगे पाकिस्तानी सियासत के इस गिरदाब के बारे में जो इस वक्त मुल्क पर बालादस्त है। इमरान खान की मुज़ामती तहरीक ने इस वक्त ना सिर्फ इस्टेब्लिशमेंट के लिए बल्कि ख़ुद 13 जमाती इत्तेहाद के लिए भी एक मुश्किल सूरत-ए-हाल खड़ा कर दी है। उसकी वजह यह है कि जो भी तजर्बे किए गए या जो भी इस वक्त इक़दामात उठाने की कोशिश की या जो भी बैकडोर डिप्लोमेसी के तहत उनको समझाने की कोशिश की कि वो वापस पार्लियामेंट हाउस आ जाएं और पार्लियामेंट में आकर अपना किरदार अदा करें, इमरान खान उसके लिए तैयार नहीं है। और कल जो इमरान खान ने पूरे मुल्क में महंगाई के ख़िलाफ़ एहतजाज की कॉल दी तो हमने देखा कि बड़े शहरों में लाहौर, पिंडी, कराची, पेशावर, कोयटा, मेगा सिटीज़ में बहुत बड़े बड़े डेमोन्स्ट्रेशन इमरान खान के हुए। अगरचे इमरान खान वहाँ बराह रास्त मौजूद नहीं थे, लेकिन उसके बावजूद लोगों ने उनका वहाँ पर रिकॉर्ड शुदा ख़ताब सुना और बड़ी पुरजोशियत नज़र आई, क्योंकि बड़ी बड़ी फैमिलियों की सूरत में ख़वातीन, नौजवान आपको नज़र आए और वो हुकूमत के ख़िलाफ़ एहतजाज कर रहे थे। और उसकी एक बड़ी वजह यह है कि इस वक्त जो मुल्क के माशी हालात है और जो महंगाई इस वक्त जादू के तहत बोल रही है, सटड़ के बोल रही है, उस पर लोगों के अंदर बड़ा गुस्सा है। और ये मामला महज तहरीके इंसाफ तक महदूद नहीं है, बल्कि पाकिस्तान के हर शहरी इस वक्त परेशान नज़र आता है इस हालिया महंगाई की लहर की वजह से। इमरान खान ने कल जो गुफ्तगू की है, दावा किया जा रहा था कि वो कोई बहुत बड़े बड़े ऐलानात करने वाले हैं, टकराव की बातें करने वाले हैं, लेकिन सब ने देखा कि इमरान खान ने बड़ी एतदाल के साथ अपनी गुफ्तगू की है। उसमें ठहराव भी था, उसमें बराह रास्त कोई टकराव भी नहीं था, उसमें कोई बराह रास्त धमकियाँ भी नहीं थी, उसमें कोई अल्टीमेटम भी नहीं दिया गया, कोई तारीख भी नहीं दी गई लॉन्ग मार्च और धरने की, बल्कि अपना मुकदमा उन्होंने सियासी बुनियादों पर पेश किया और कहा यह वही सूरत हाल थी जो मैं बार बार फैसला साज लोगों के सामने रखता रहा कि कोई ऐसी हरकत ना की जाए, किसी ऐसी चीज़ को की हौसला अफजाई ना की जाए जो मुल्क को माशी बहरान में पीछे की तरफ ले जाए। लेकिन हुआ वही उनके बकौल जो लोगों ने जिस तरह से प्लान किया और मुल्क के माशी मामलात को एक ऐसी जगह पर पहुंचा दिया है कि अब सब सर जोड़कर बैठ गए। इमरान खान के बकौल कि देखिए, अगर आप इंतशार की सियासत से बचना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि मुल्क में सियासी इस्तेहकाम आए और आप चाहते हैं कि हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान जो डेडलॉक है वो टूट जाए, टकराव की जो सियासत है वो टूट जाए और उसकी जगह एक मफाहमत की बात आगे बढ़े, तो उनके बकौल एक मुनसिफाना और शफाफ इलेक्शन ही मसले का हल है। और कल भी उन्होंने कहा कि मुल्क को इंतशार से बचाने के लिए इंतखाबात नागुज़ीर हो गए। अब उन्होंने कहा कि वो 10 जुलाई तक देखेंगे और 10 जुलाई से पहले या 10 जुलाई के बाद वो लॉन्ग मार्च की कॉल दे सकते हैं। लेकिन ये जो इमरान खान ने अपने पहले लॉन्ग मार्च जो 25 मई से लेके अब तक स्टे किया है, बहुत से लोगों का ख्याल है कि उसमें उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट के लिए भी और हुकूमत के लिए भी सियासी कुशन रखा है और वो मौका दे रहे हैं, स्पेस दे रहे हैं कि आप इंतखाबात का रास्ता इख्तियार करें। और अब भी उन्होंने कल की तकरीर में भी एक रास्ता ही दिया है इस्टेब्लिशमेंट को भी और हुकूमत को भी। और बुनियादी तौर पर यह फैसला अब हुकूमत ने करना है कि इंतखाबात की तरफ जाना है या नहीं जाना। अगर इंतखाबात की तरफ जाना है तो क्या हिकमत अमली होगी, और इंतखाबात से गुरेज करके आगे 2023 में जाना है इलेक्शन के लिए तो फिर क्या हिकमत अमली इख्तियार होगी। लेकिन एक बात तो तय हो चुकी है कि इमरान खान आसानी से घर बैठने वाले नहीं हैं, ना उनको ताकत के जोर पर बनी गाला तक महदूद किया जा सकता है। जो लोग ये कह रहे थे कि इमरान खान छुप कर पेशावर जाकर बैठ गए और पेशावर से नहीं आएंगे, फिर उन्होंने देखा कि वो बनी गाला तक भी आ गए। फिर वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने कहा कि उनको किसी भी शक्ल में बनी गाला से बाहर नहीं निकलने दिया जाएगा, लेकिन फिर हमने देखा कि वो बनी गाला से भी बाहर निकले हैं। फिर कहा गया कि किसी भी किस्म की कोई पॉलिटिकल एक्टिविटी में वो हिस्सा नहीं ले सकेंगे, वो भी हमने देखा कि उन्होंने बाकायदा डेमोन्स्ट्रेशंस किए हैं। और अब बाई इलेक्शन अगर होते हैं तो वो उधर भी जाएंगे। तो कहने का मतलब यह है कि इमरान खान की मुज़ाहमत जो है वो इतनी आसानी से ख़त्म होने वाली नहीं है। और बड़ी दिलचस्प बात यह है
کہ ایک طرف ملک کی 13 بڑی سیاسی جماعتیں جو حکومت کا حصہ ہیں اور دوسری طرف تن تنہا عمران خان کھڑے ہیں، یعنی ایک جماعت اور ایک فرد پاکستان کے پورے سیاسی نظام سے ٹکر لے کے کھڑا ہوا ہے اور چیلنج کر رہا ہے اس پورے پروسیس کو جس کے تحت یہ نئی رجیم کے تبدیلی کے بعد حکومت آئی ہے، اور حکومتی معاملات کو چیلنج کر رہا ہے اور ایک متبادل بیانیہ نئے انتخابات کی صورت میں دے رہا ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ اگر ہم انتخابات میں تاخیر کرتے ہیں اور بزد ہوتے ہیں کہ ہم نے ہر صورت میں اگست 2023 سے پہلے الیکشن نہیں کروانے، تو اس کا مطلب ہے کہ ہم یہ انوائٹ کر رہے ہیں کہ عمران خان کی مزاحمتی تحریک اور آگے بڑھے اور ایک سیاسی بحران بدستور قائم رہے، اور جس طرح سے مہنگائی بڑھے گی اس کا بھی الٹیمیٹ پریشر جو ہے وہ اسی حکومت کے اوپر گرنا ہے، اور عمران خان ہی اس کے بینیفیشری ہوں گے۔ وہ کہیں گے دیکھیے میں نے تو پہلے کہا تھا کہ ان سے کام نہیں ہوگا، ان سے معیشت چلنے والی نہیں ہے، یہ ملک نہیں چلا سکیں گے، یہ بڑا غرق کر دیں گے۔ اور یہ جو تجربہ کار حکومت تھی، یہ جو صلاحیت والی حکومت تھی، یہ جو ویژنری حکومت تھی، یہ جس کے پاس وزڈم تھا، جس کے پاس روڈ میپ تھا، جس کے پاس ہر کچھ کرنے کی صلاحیت تھی، آج وہ سب چیزیں کہاں ہیں؟ وہ کیوں نہیں نکل پا رہی اس حکومت کے بطن سے؟ کیوں نہیں حکومت وہ پرفارم کر رہی جو وہ جس طرح کے وہ دعوے اپوزیشن میں کرتی تھی؟ اس لیے کہ کچھ چیزیں ہیں ہی نہیں۔ جذباتی نعروں کی بنیاد پہ کھڑی سیاست، لوگوں کو بے وقوف بنانے کے اوپر سیاست، عمران خان دشمنی، عمران خان کو اقتدار سے باہر نکلنا، اس میں تو کامیاب ہو گئے، لیکن اب اس ملک کا جو بیڑا غرق کر رہے ہیں اس کا ذمہ دار کون ہے؟ اور میں پھر آپ کو یہ کہہ رہا ہوں، اگر یہاں ایک سٹیبل گورنمنٹ نہیں ہوگی تو یاد رکھیے کوئی دنیا کا ملک آپ کے ساتھ کوآپریٹ نہیں کرے گا، نہ مالیاتی طور پر کرے گا، نہ سیاسی بنیادوں پر کرے گا، کیونکہ جو بھی باہر سے پیسہ لے کر آئے گا وہ یہ دیکھے گا نا کہ یہ حکومت کتنی کریڈیبل ہے، کتنی سسٹینیبل ہے، کتنی لانگ ٹرم ہے، اسی کی بیسس پہ تو چلنا ہے نا۔ تو وہ تو ہے ہی نہیں، وہ تو الیکشن کے اوپر کھڑی ہوئی حکومت ہے، 2 ووٹوں کے سہاروں کے اوپر کھڑی حکومت ہے، 13 جماعتوں کے اتحاد کے اوپر کھڑی حکومت ہے۔ تو اس لیے اس وقت میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں یہ بات سمجھنی چاہیے کہ مسئلہ محض عمران خان تک نہیں ہے، یہ ایک ریاستی کرائسس ہے، ایک معاشرتی کرائسس ہے۔ اس کرائسس سے نکل کر ہمیں جماعتی وابستگیوں سے بالاتر ہو کر ایک بڑے فیصلے کی طرف دیکھنا ہوگا، اور اس ملک کو ایک مضبوط اور مستحکم حکومت کی ضرورت ہے جو چند ووٹوں کی بجائے ایک مضبوط بنیادوں پہ کھڑی ہو، جو دنیا کے سامنے اپنے آپ کو انگیج کر سکے، ایک معاشی روڈ میپ ہو، ایک سیاسی روڈ میپ ہو۔ اس قسم کی پولرائزیشن میں، اس قسم کی مہاجرائی میں، اس قسم کے ٹکراؤ میں، اس قسم کے تناؤ میں، ایک دوسرے کے لان تان، ایک دوسرے کو برداشت نہ کرنے میں، ایسے میں کہاں سیاست ٹھیک ہو سکتی ہے بھائی، اور کہاں معیشت ٹھیک ہو سکتی ہے؟ آپ تو ایک دوسرے کے سیاسی وجود کو برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ تو خدارا اس ملک پر ہمارے سیاستدان رحم کریں اور ایک ایسے ایجنڈے کے اوپر اتفاق کر لیں جو اس ملک کو انتشار کی سیاست سے باہر نکال سکے، اس ملک کو سیاسی طور پر مستحکم کر سکے، اس ملک کو معاشی طور پر مستحکم کر سکے، اور جو فیصلے پاکستان کی ریاست کو درکار ہے، جو پاکستان کے نظام کو درکار ہے، جو ہمارا اصلاحاتی ایجنڈا ہے، اس کو بنیاد بنا کر آگے بڑھنے کی کوشش کرے، کیونکہ ہمارے پاس اب غلطیوں کی گنجائش زیادہ نہیں ہے۔ جتنی غلطیاں ہم تواتر کے ساتھ کر رہے ہیں، جتنے ایڈونچر ہم تواتر کے ساتھ کر رہے ہیں، جس قسم کی مہم جوئیوں میں ہم چلے گئے ہیں، اس سے اس ملک کا بیڑا غرق ہوگا۔ اور یہ میں پھر کہنا چاہتا ہوں کہ اگر ہم انتخابات کے اوپر اتفاق کر لیں، اور وہ بھی منصفانہ اور شفاف انتخابات، یعنی جس کا جتنا مینڈیٹ بنتا ہے اس کو اتنا مینڈیٹ دیا جائے، یہ حکومتیں بنانے کا کھیل، حکومتیں گرانے کا کھیل سے باہر نکلیں اور ایک مستحکم حکومت کی طرف آگے بڑھے جو پاکستان کے مسئلے کے حل کی بنیادی ضرورت ہے، اور اسی پر اتفاق کر کے ہم آگے بڑھ سکتے ہیں۔